नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना आमनु व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। तो सूरतुल हदीद और पिछली आयत में जो सेक्शन हमने कल कंप्लीट किया, जो आयत नंबर 15 तक का था, हमने तस्बीह टूटने की भी कुछ वजूहात पढ़ी। और चूंकि ये आयत मेरे और आपके लिए है, तो अब डिमांड ये है कि अपना जायजा लो और जाग जाओ। तो आज हम इंशाल्लाह अल्लाह ताला की तौफीक के साथ सेक्शन नंबर 4 स्टार्ट करने जा रहे हैं सूरतुल हदीद का। इसमें आयत हैं 16 से लेकर 21 तक, और इसका उन्वान भी यही है कि अब जाग जाओ। एक सिचुएशन है जो आपने इमेजिन करनी है, और रिस्पॉन्सेज जो है ना, वो जो जूम के लोग हैं वो अपने चैट बॉक्स में टाइप कर लेंगे। देखिए, इस बात पे तो हमारा ईमान है ना कि हमने एक दिन मरना है और कब्र में जाना है। थोड़ी देर के लिए इमेजिन करना है, सोचना है कि आप कब्र में हैं, फौत हो गए हैं और कब्र में हैं, और आपको 5.5 बाय 3 फुट के एक मिट्टी के गड्ढे में सफेद चादरों में लपेट कर दफन कर दिया गया है। कोई नरम बिस्तर आज नहीं, मेरा पसंदीदा गुदाज तकिया नहीं, तहद्दे निगाह अंधेरा, घबराहट, खौफ, बेचैनी, तन्हाई, कानों को खा जाने वाली खामोशी। और जो फरिश्तों ने सवाल पूछे हैं उनका जवाब भी कुछ बेहतर नहीं गया। कोई साथ नहीं है आज के दिल को दिलासा ही दे दे, कि एक मोमबत्ती ही जला दे, कुछ भी नहीं। उस वक्त आपके क्या महसूसात होंगे, क्या एहसासात होंगे आपके? जो जूम पे हैं वो अपने रिस्पॉन्सेज टाइप कर सकते हैं। और फिर ऐसा हो कि आपके कानों से ये कुछ अल्फाज हैं जो टकराएं। मैं वो अल्फाज आपके सामने पढ़ रही हूँ। ये आयत नंबर 16 के ही अल्फाज हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अलम यानी लिल्लज़ीना आमनु अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ला मिनल हक़। क्या ईमान वालों के लिए वो वक्त नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह के जिक्र से पिघल जाएं, और जो हक उसने नाजिल किया है उसके सामने झुक जाएं? ये सुनकर अब आपकी फीलिंग्स क्या होंगी, ये भी आप काइंडली टाइप कर लीजिए। तो ये जो टेक्निक मैंने आपके सामने इस्तेमाल की है ना, इसको कहते हैं रिवर्स इंजीनियरिंग। यानी एक सिचुएशन में डालकर वापस लाना। तो हमारा मेहरबान रब हमें हकीकतें किस किस अंदाज से समझाता है, बाज़ औक़ात हैरानगी होती है कि अल्लाह ताला ये टेक्निक इस्तेमाल करता है। अब इस सिचुएशन से, जिसमें मैंने अभी आपको इमेजिन करवाया, अगर हम दुनिया में वापस आते हैं तो यकीनन फिर सोच बदलती है। तो देखते हैं कि आयत नंबर 16 सूरत हदीद की हमें क्या पैगाम दे रही है। कुछ हिस्सा मैंने आपके सामने पढ़ा है, मैं दोबारा से तिलावत करती हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अलम यानी लिल्लज़ीना आमनु अन तख़शअ क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ला मिनल हक़। क्या ईमान वालों के लिए वो वक्त नहीं आया कि उनके दिल अल्लाह के जिक्र और जो हक नाजिल हुआ है उसके सामने झुक जाए? इसमें जो की वर्ड्स हैं वो एक लफ्ज है यानी, फिर है तख्शा, और जिक्रिल्लाह। तो ये सवाल है जो अल्लाह ताला पूछ रहे हैं मुझसे और आपसे। सोचिए हमारा क्या जवाब है। यानी जो है ना, ये लफ्ज है, ये इना से है, हमजा नून या। इसके मीनिंग्स है एक ऐसा बर्तन जो किसी चीज को पकाने या स्टोर करने के लिए हो। नंबर 2, ऐसा फल जो पकने के बिल्कुल करीब हो। नंबर 3, पानी जब उबलने के स्टेज पर, या आप यूं कहें कि बॉइलिंग पॉइंट पर पहुंच जाए। रात का आखिरी हिस्सा जब वो जा रही हो, तो लुबे लुबाब क्या बनेगा? आखिरी लम्हात, लास्ट मोमेंट्स, ये मतलब है यानी का, लास्ट मोमेंट्स। आमनु का लफ्ज भी इस्तेमाल हुआ, उसी इससे मुराद वही 3 ग्रुप्स हैं जो हमने पढ़े। खालिस मोमिन, सिर्फ मोमिन, मुनाफिक। और मुनाफिकों के भी अगर 2 कैटेगरीज में डिवाइड किए, जैसे हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा था, तो कच्चे मुनाफिक और पक्के मुनाफिक, तो वैसे 4 ग्रुप बन जाते हैं, बट मुनाफिकों को एक ही ग्रुप में रखें तो अल्लाह फरमाता है कि मोमिनो,
کیا ابھی تک تم پر وہ وقت نہیں آیا؟ اب جب کہ اس کتاب کو نازل ہوتے ہوئے تقریباً 15-16 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، وہ لمحہ نہیں آیا، وہ بریکنگ پوائنٹ نہیں آیا تمہاری زندگی میں؟ کون سا وقت، یہ بھی ہم دیکھتے ہیں، لیکن ایک سینس آف ارجنسی میں ڈالا گیا ہے ان سب کو جو ایمان کے دعوے دار ہیں۔ مکہ میں اپنی مشکلات تھیں، مگر مدینہ کے چیلنجز بھی کوئی ایزی نہیں تھے۔ یوں سمجھیے کہ مکہ میں تو دو ٹیمز تھیں جو کھیل رہی تھیں ایک دوسرے کے خلاف، اور ان کے یونیفارم الگ الگ تھے۔ لیکن مدینہ میں کیا ہو رہا ہے کہ اپنی ہی ٹیم میں مخالف موجود ہیں، دشمن موجود ہیں۔ کون؟ منافق، جو اپنی ہی ٹیم کو ہرانا چاہتے ہیں اور نظر بھی نہیں آتے کیونکہ یونیفارم ایک ہے۔ اور یہ بہت بڑی مشکل تھی۔ یہ منافق خود تو ایک ایک روگ کا شکار ہیں ہی، لیکن یہ منافقت کا مرض پھیلا بھی رہے ہیں معاشرے کے اندر۔ اگلا لفظ ہے تخشع، خشوع۔ خشوع کا لفظ میں بھی آپ نے سنا ہو۔ قرآن پاک نماز کی کوالٹی بتاتا ہے۔ سورۃ المومنون میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ خاشعون بھی تخشع یعنی ان کا روٹ ایک ہی ہے۔ تو اس کا مطلب دیکھ لیتے ہیں کہ کیا میننگ ہے اس کا۔ اس کا ایک مطلب ہوتا ہے ایک ایسی دیوار، یہ میننگ نوٹ کر لیجئے، ایک ایسی دیوار جس میں درار پڑ چکی ہو اور وہ گرنے کے قریب ہو۔ نمبر 2، نرم مٹی جس میں آسانی سے بیج بویا جا سکے۔ نمبر 3، ایسی ملائم مٹی جس کو ہوا آرام سے اڑا کر لے جائے۔ تو کیا مفہوم نکلتا ہے سارے میننگز کو آپس میں ملا لینے سے؟ نرمی کا، عاجزی، انکساری، جھکاؤ، خاک ساری، غرور کا خاتمہ۔ قرآن کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، پھر وہی لفظ ہے خاشعا۔ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر بھی نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ یہ لفظ جہاں استعمال ہوئے نا تخشع، آگے کیا لفظ ہے؟ قلوبہم، دل، ان کے دل۔ تو عاجزی، انکساری یا ہیوملٹی، خاکساری، جھکاؤ، عجز، یہ سب کہاں ہونے والے جذبات ہیں، کہاں پائے جاتے ہیں؟ دل میں۔ تو کیا مفہوم نکلا اس حصے کا، آیت کے اس حصے کا، کہ کیا ایمان کے دعوے داروں پر وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل خشوع اختیار کریں، جھک جائیں، سجدے میں گر جائیں، یا ان کے دل پہاڑوں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں؟ خشوع کا متضاد ہوتا ہے کبر، یہ بھی دل میں ہی ہوتا ہے۔ وہ جو کل ہم نے 4 سٹیجز پڑھی تھی نا، کون سی تھی وہ؟ فتن، تم نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈالا، اور پھر اس کے بعد تم تاخیر کرتے رہے، تو ربس تم، پھر ورتب تم شک میں پڑے رہے، اور پھر غرت کو الامانی کہ تمہیں جھوٹی امیدوں نے دھوکے میں رکھا۔ یہ 4 سٹیجز ہم نے کل پڑھی تھی نا منافقین کے سلسلے میں۔ تو ان میں خشوع نہیں تھا، بلکہ کیا تھا؟ کبر بھرا ہوا تھا۔ تو وہ 4 چیزیں انسان کے اندر تکبر کی وجہ سے آتی ہیں، اور شیطان جو کہ ہم نے کل ڈسکس کیا تھا کہ ہر سٹیپ پہ موجود تھا، وہ تکبر کی سب سے بڑی مثال ہے۔ منافق کا کیا مسئلہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتا ہے، ہر بات کا نہ کوئی دلیل نکال دیتا ہے، ریشنلائز کر لیتا ہے اپنی بات کو۔ جب اس کو غلطی کا احساس دلائے تو کیا کہتا ہے؟ انا نحن المصلحون، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ تو کیا ہے؟ یہ کبر ہے۔ غلطی کا احساس دلایا جائے تو اب بندہ اکڑ جائے گی، نہیں میں تو ٹھیک ہوں۔ اس کو کہتے ہیں سیلف رائٹیسنس، اپنے آپ کو ٹھیک سمجھنا۔ تو قرآن کہتا ہے کہ فلا تزکوا انفسہم هو اعلم بمن اتقى، سورہ نجم کی آیت نمبر 53 ہے یہ، کہ اپنے نفسوں کو پاکیزہ مت ٹھہراؤ، وہ جانتا ہے جو بچ بچ کر چلنے والا ہے، اللہ جانتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر مومنوں کے دل میں ابھی تک خشوع نہیں آیا نا، تو پھر ان کے دلوں میں کبر بھرا ہوا ہے۔ اس لیے تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات کہنی پڑی۔ اور کبر کی کیا مثالیں ہیں قرآن میں؟ دیکھیں ذرا، نمرود، فرعون، قارون، اور ان سے تو ہم ویسے ہی اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کریں گے کہ ہم تو ایسے نہیں ہیں، ہم تو ان کو پسند بھی نہیں کرتے۔ لیکن کیا کوئی چھوٹا نمرود، کوئی منی فرعون، کوئی قارون کی کاپی میرے اندر تو موجود نہیں ہے؟ کیا ہوگا اس کا ٹیسٹ، کیسے چیک کریں گے؟ دیکھتے ہیں۔ اگلا لفظ دیکھیے، لذکر اللہ، اللہ کا ذکر، اس کی یاد۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والقرآن ذی الذکر، قسم ہے قرآن کی جو ذکر والا ہے۔ تو قرآن سب سے بڑا ذکر ہے کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ تو جیسے ہی ہمارے سامنے اللہ کا ذکر آئے، اللہ کی آیات آئیں، قرآن آئے،
تو اللہ خود بتاتا ہے کہ تمہارا ری ایکشن کیا ہونا چاہیے سورہ انفال کی آیت نمبر 2 میں، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، بے شک مومن تو وہ لوگ ہیں کہ جن کے سامنے جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ وجلت کا لفظ استعمال ہوا ہے، وجلت کا مطلب ہوتا ہے ان کے دل بیدار ہو جاتے ہیں، ان میں احساس ہو جاتا ہے حاضری کا احساس اپنے رب کے سامنے، کیونکہ جو ذکر ان کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے وہ اللہ کا کلام ہے۔ اور سورہ انفال سے میں نے آپ کو یہ ریفرنس دیا ہے، سورۃ انفال جو ہے وہ پہلے نازل ہوئی ہے اور سورۃ حدید بعد میں نازل ہوئی ہے، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ میرے ذکر سے تمہارے دل کانپ اٹھے۔ تو یہ ایک ٹیسٹ ہے، اگر یہ سچویشن نہیں ہو رہی تو پھر دلوں کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے مجھے اپنا، کہ میرے دل میں پھر کیا خشوع ہے یا کبر ہے۔ پھر دیکھیں کہ نماز بھی ایک ذکر ہے، اور سورہ مومنون میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں نے پیچھے تھوڑی سی اگزامپل آپ کو دی ہے خاشعون کو لے کے، قد افلح المومنون الذین هم فی صلاتہم خاشعون، بے شک کہ فلاح پا گئے مومن وہ جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں۔ خشوع کے وہ 3 مطلب آپ کے سامنے ہونے چاہیے جو بھی میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو نوٹ کروائے ہیں۔ ہم 5 دفعہ نماز پڑھتے ہیں تو کیا واقعی ہمارے دل کی حالت ایسی ہو جاتی ہے کہ وہ نرم ہو کر جھک جائیں؟ بعض دفعہ ایسی ایسی نماز اللہ تعالیٰ ہمیں دے بھی دیتا ہے اور وہ ہمیں اس کی فیلنگ الگ سے پتہ بھی چل جاتی ہے۔ تو جب دل میں خشوع کی کیفیت آ جائے تو اللہ کا ذکر دل میں ایسے ہی جاتا ہے جیسے نرم مٹی میں بیج چلا جاتا ہے۔ تو پھر ہم ایسا کیا کریں کہ دلوں میں یہ مطلوبہ کیفیت آ جائے؟ اللہ نے ذکر کا بتایا ہے، ذکر، اور ذکر جو ہے وہ تسبیح کرنا بھی ذکر ہے، سبحان اللہ کہنا بھی ایک ذکر ہے، قرآن ذکر ہے، نماز ذکر ہے۔ اگر دل سخت ہے تو یہی تو وہ ہتھوڑے ہوں گے نا جن سے ان پتھروں کو کوٹ کوٹ کر ریزہ کیا جا سکتا ہے، اور اتنا کوٹنا ہے کہ پھر دل کا نرم حصہ باہر آ جائے۔ تو وہ جو 4 چیزیں جو کل ہم نے پڑھی تھی، فتنہ، فتنے میں ڈالا اپنے آپ کو، پھر تم نے تاخیر کی، پھر تم شک میں پڑ گئے، اور پھر تم امانی کے پیچھے لگ کے تم نے اپنی زندگی برباد کر لی، ان سے کوشش کر کے نکلنا ہوگا۔ اور کل ہم نے بات کی تھی کہ ہم نے اپنا ڈائگنوسس کرنا ہے کہ ہم ان میں سے کسی سٹیج پر تو نہیں ہیں۔ اور یہ صرف اپنی کوشش سے ہی ہوگا۔ منافقین کے دلوں میں شک کا مرض ہوتا ہے، کسی بھی حقیقت یا فیکٹ کے بارے میں شک ہو جانا اور پھر اس شک کا کچھ عرصے دل میں رہنا، یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہوتی ہے، ایک صالح مومن کے ساتھ بھی ایسا ہو جاتا ہے، یہ حالت اس کے دل میں بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر اسی شک کی وجہ سے انسان حق کی آواز کو دباتا رہے جو اس کے اندر سے آ رہی ہوتی ہے، بالکل ایسے ہی جیسے کل ہم نے دیکھا کہ احساس تھا کہ میں غلط کام کر رہی ہوں لیکن پھر بھی نہیں نکلے، جسٹیفائی کرنے لگے، تو پھر ایسا شخص قبول حق کی صلاحیت سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ تو اس صورت میں ہم نے پیچھے دیکھا نا، انفاق فی سبیل اللہ کا طریقہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتایا، یہ بھی ایک طریقہ ہے دلوں کی نرمی کو بڑھانے کا۔ اور اللہ کا ذکر کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ کسی مسجد میں ہی جائیں، کسی درس میں جانا ضروری ہے، یہ کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے۔ کوئی خوبصورتی دیکھ کر، کسی کی، دیکھیں گے کوئی دعا مانگ رہا تھا اتنے عرصے سے، کسی چیز کی طلب تھی، اس کی دعا قبول ہو گئی ہے، سبحان اللہ، خود ہی نکلتا ہے۔ نعمتیں دیکھ کر، اپنے گھر کو دیکھ کر، اپنے جسم کے اندر جھانک کر جو اللہ تعالیٰ نے سسٹمز ان پلیس کیے ہیں اور وہ کس طریقے سے آپس میں کوارڈینیشن کے ساتھ چل رہے ہیں، اپنی اولاد کو دیکھ کر، اپنے کپڑوں کو دیکھ کر، اپنی خوراک کو دیکھ کر، فریج کو کھول کے دیکھ کر، تو ہر وقت اللہ کی یاد دل میں رہے، تو پھر یہ ہونا، پھر کبر نہیں آ سکتا، کیونکہ یہ احساس ہوگا کہ یہ دینے والا وہ ہے، میرا کوئی حق نہیں تھا ان کے اوپر۔ اگلا لفظ ہے ماں، وما نزل من الحق، ٹھیک ہے، ماں کو ہم دیکھتے ہیں، یہ لفظ جو ہے نا وہ اسپیسیفک نہیں ہے، مانا ہے جو، تو جو بھی نازل ہوا اللہ کی طرف سے، ماں نازل من الحق، جو بھی اللہ کی طرف سے حق میں سے نازل ہوا، یعنی اس پر جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا ہے، یعنی یہ ابھی تو ہم یہ صورت پڑھ رہے ہیں اور پھر پورا قرآن بھی موجود ہے، کہ جتنا جتنا تدبر کریں گے اتنا اتنا ہی دل میں خشوع آئے گا۔ قرآن انسان کی زندگی کے روحانی پہلو، جذباتی پہلو اور عقلی پہلو کو ایک ہی وقت میں بیک وقت کیٹر کرتا ہے، اور کوئی اور کتاب جو ہے وہ ایسی نہیں ہے جو یہ کام کر سکے، صرف قرآن میں یہ صلاحیت ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے جو پوری بات کی، وما نزل من الحق، اور جو نازل ہوا حق میں سے، تو کیا نازل ہوا، اس کے 3 مطلب ہو سکتے ہیں۔ حق میں سے کیا نازل ہوا ہے؟ ایک تو پچھلی الہامی کتابیں، اور اسی کانٹیکس میں اگر ہم بات کریں تو پھر یہ خطاب اہل کتاب سے بھی ہوگا۔ پھر قرآن، دوسرا مطلب
اس میں قرآن ہو سکتا ہے، اور تیسرا جو کچھ ابھی تک اس صورت میں آیات کی شکل میں نازل ہو چکا ہے، یہ سارا ہی اللہ اللہ کی طرف سے حق میں سے نازل نازل شدہ ہے۔ الحق اس کا مطلب ہوتا ہے مقصد، حق کا مطلب ہوتا ہے مقصد۔ پچھلی آیات میں ہم نے دیکھا کہ لوگوں کا مقصد گم ہو چکا ہے، تو وہ مقصد کہاں سے ملے گا؟ قرآن وہ مقصد دیتا ہے انسان کو۔ تو اب دیکھیں دوبارہ سے اس کے ٹرانسلیشن کو دیکھتے ہیں، مختلف گروہوں پہ اپلائی کر کے، جن کا بھی ہم نے ذکر کیا کہ مسلمانوں کیا ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کے ذکر سے تمہارے دلوں میں عاجزی آ جائے؟ منافقوں کیا ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کے ذکر کے سامنے تمہارے دل نرم ہو جائیں؟ یہود و نصارہ کیا ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کے ذکر سے تمہارے دلوں میں عاجزی آ جائے؟ تو یہود و نصارہ کا تذکرہ اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ آگے بھی ان کی بات پھر آنے والی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم ایک تو آیات کو کانٹیکس میں بھی دیکھ رہے ہیں اور ساتھ میں اس کو لنک بھی کر رہے ہیں اپنے ساتھ بھی۔ کانٹیکس میں دیکھتے ہیں کہ جب مدینہ میں یہ آیات نازل ہوئی تو کیا مطلب تھا اس کا؟ تو ایمان والوں کی چونکہ بات یہاں پہ کی گئی ہے، تو ایک سیکنڈ رکیے گا۔ ایمان والوں کی چونکہ یہاں پہ بات کی گئی ہے، تو الفاظ تو ایمان والوں سے اگر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یا الذین آمنو، تو وہ الفاظ تو عام ہے نا، تمام ہی مسلمان اس کے اندر آ جاتے ہیں، لیکن جو اسپیسیفک خطاب چل رہا ہے وہ گروہ ہے جو ایمان کا اقرار کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے گروہوں میں شامل ہو چکا ہے کہ ہم مانتے ہیں۔ اس کے باوجود ان کے دل میں کسی طرح کا درد نہیں ہے، خیال نہیں ہے، آنکھوں سے نظر آ رہا ہے کہ ساری جو کفر کی طاقتیں ہیں وہ اسلام کو مٹا دینے پر تلی ہوئی ہیں، چاروں طرف سے انہوں نے اہل ایمان کو اپنے حصار میں لے رکھا ہے، جگہ جگہ پہ عرب میں مسلمانوں کو ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ تم کیوں مسلمان ہو گئے ہو، کیوں تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینا شروع کر دیا، اور ساتھ میں یہ بھی ہو رہا ہے کہ پورے عرب سے جو مظلوم لوگ ہیں وہ سخت بے سر و سامانی کی حالت میں پناہ لینے کے لیے مدینہ کی طرف بھاگے چلے آ رہے ہیں، اور وہاں پہ کون ہے ان کو سہارا دینے کے لیے؟ وہ مخلص مسلمان موجود ہیں جو انصار مدینہ ہیں، لیکن ان کی بھی فائنینشیل کنڈیشن اتنی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے، اور ان کو ان مظلوموں کو سہارا دے دے کر ان کی اپنی کمر ٹوٹی ٹوٹی چلی جا رہی ہے۔ مگر یہ سب کچھ دیکھ کر بھی ایمان کا دعویٰ کرنے والا یہ خاص گروہ یہ ٹس سے مس ہی نہیں ہو رہا، اور اس پر ہی ان کو پھر شرم دلائی جا رہی ہے کہ تم کیسے ایمان والے ہو؟ اسلام کے لیے حالات اس حد تک نازک ہو چکے ہیں، کیا ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کا ذکر سن کر تمہارے دل پگھل جائیں، اور اس کے دین کے لیے تمہارے دلوں میں جو قربانی کا جذبہ ہونا چاہیے، جو اثار کا جذبہ پیدا ہونا چاہیے، وہ پیدا ہو جائے؟ کیا ایمان والے ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ کے دین پر برا وقت آئے اور وہ ذرا سی بھی چبھن بھی محسوس نہ کریں اپنے دل میں، اللہ کے نام پہ انہیں پکارا جائے اور اپنی جگہ سے ہلیں تک نہ؟ حالانکہ اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں ان سے خرچ کرنے کی اپیل کر رہا ہے اور اس کو اپنے ذمہ قرض دے رہا ہے، پڑھا نا ہم نے؟ تو پھر جو مال کو عزیز رکھے گا دین کے مقابلے میں، جبکہ اس کو سب سے زیادہ ضرورت ہے تمہاری اور تمہارے جان و مال کی، تو پھر وہ مومن تو نہیں ہوگا، پھر وہ کچھ اور ہی ہوگا، اور اس پہ بھی یہ کہ ان کے دل نہیں کانپ رہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں کہ ایک مثال دیتے ہیں ہمیں ماضی سے، ان اقوام کی جن کو ذکر عطا کیا گیا تھا ہم سے پہلے، لیکن ہونا کیا چاہیے تھا؟ عاجزی۔ ہوا کیا؟ دل سخت ہو گئے۔ دیکھیں آیت کا اگلا حصہ، وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلُ، اور نہ ہو جانا ان لوگوں کی طرح جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی یا پہلے کتاب دی گئی تھی، فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ، تو ان کے اوپر مدت دراز ہو گئی، فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ، تو ان کے دل سخت ہو گئے، یعنی ان کو تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، پھر ایک لمبا ٹائم ان کے اوپر گزر گیا اس واقعے کو لے کر کہ کتاب نازل ہوئی، اور ان کے دل پھر آہستہ آہستہ سخت ہوتے چلے گئے۔ یعنی اب ہم پیچھے سے ملا کے نا پھر سے یہ ترجمہ تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا نا، پیچھے سے ملا کے دوبارہ دیکھیں گے کہ کیا ابھی تک وہ وقت نہیں آیا ان کے لیے جو ایمان لائے ہیں کہ ان کے دل نرم ہو جائیں اللہ کے ذکر سے، اور جو حق میں سے آ گیا ہے، اور کیا وہ وقت تو نہیں آ گیا کہ وہ ان لوگوں جیسے ہو گئے ہیں جن کو پہلے کتاب دی گئی تھی، کہ جب ان کے اوپر کچھ مدت گزر گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے؟ یعنی اللہ تعالیٰ دلوں کی سختی کو کمپیئر کر رہے ہیں دو گروہوں کے درمیان میں، ایک وہ جو مسلمان ہیں آمنو، اور اس میں وہ سارے گروہ شامل ہیں، ٹھیک ہے، اور خاص میں نے آپ کو بتا دیا، اور اہل کتاب کی۔
तो कॉन्टेक्स्ट में देखें तो इसका क्या मतलब होगा कि यहूद और नसारा को तो अपने अंबिया से जो जो रहनुमाई मिली उसको तो सैकड़ों साल गुजर चुके हैं मुसलमानों, इसलिए उनके अंदर ये बेहिसी आ चुकी है, और उनकी जो इखलाकी पस्ती तुम्हें नजर आ रही है वो अखलाक से गिर चुकी हैं, और क्योंकि उन्होंने अपनी किताब छोड़ दी थी। तो क्या तुम इतने गए गुजरे हो चुके हो कि अभी रसूल तुम्हारे दरमियान में मौजूद है, अल्लाह की किताब नाजिल हो रही है, और तुम्हें ईमान लाए हुए कुछ ज्यादा टाइम भी नहीं गुजरा, अभी से तुम्हारा वो हाल हो गया है जो उन यहूदो नसारा का सदियों के बाद हुआ है अल्लाह की आयत के साथ खेलने के बाद। तो ये इस तरह से कंपेयर किया गया है कि मुसलमानों तुम्हारा क्यों वो हाल हो गया अभी से। तो अल्लाह ताला सूरत बकरा में यहूदियों के लिए कहता है ना कि सुम्मा कसत कुलूबुहुम, फिर उनके दिल सख्त हो गए। ये वो जो सूरत बकरा में गाय वाला वाक्य आता है ना, उसके बाद अल्लाह ताला ने ये कमेंट किया, क्योंकि अभी बनी इसराइल को समंदर पार किए हुए जब समंदर फटा और इतना बड़ा मौजज़ा उन्होंने देखा, फिरौन को अपने आंखों के सामने डूबते हुए देखा, तो बहुत ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था कि ये गाय वाला वाक्य हुआ। लेकिन अल्लाह ताला ने, और गाय वाले वाक्य के ऊपर इनका जो बिहेवियर था उसी के ऊपर अल्लाह ताला ने कमेंट किया था कि सुम्मा कसत कुलूबुहुम, कि फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए। यहूदो नसारा के लिए कुरान जो है ना वो दो इस्तिलाहात इस्तेमाल करता है। यहाँ पे कौन सी हुई है आप देखिए, ऊतुल किताब, जिनको किताब दी गई थी। एक और जो टर्म इस्तेमाल होती है वो है अहलल किताब। ठीक है, वैसे ये दोनों टर्म्स एक ही ग्रोह के लिए बोली जाती हैं, और इसमें कोई ऐसा फर्क नहीं पाया जाता, लेकिन बाज औकात हल्का सा फर्क पड़ जाता है जो कि काफी माना खेज होता है कि अल्लाह ने कौन सा लफ्ज इस्तेमाल किया, इसमें ऊतुल किताब किया है या अहलल किताब हुआ है। और ये माना खेज जो फर्क होता है ना, यहाँ पे हमें नजर आ रहा होता है कि अहले किताब से मुराद तो वो हैं जो किताब के अहल हैं, यानी जो किताब को क्वालिफाई करते हैं, जो जो जानते हैं कि किताब के अंदर क्या क्या है, यानी जैसे उलमा होते हैं। तो फिर साफ सवाल पैदा होता है कि क्या बहसीत मुसलमान हम कुरान को क्वालिफाई करते हैं? तो जवाब क्या होगा, नहीं। कुछ करते हैं, सब नहीं करते। अच्छा, जब अल्लाह ताला कहते हैं अल्लज़ीना ऊतुल किताब, यानी वो जिनको किताब दी गई थी, यानी उनके घर में किताब मौजूद है मगर उन्होंने कभी उस तरीके से उसको पढ़ा नहीं। जैसे हम मौरूसी मुसलमान है ना, हमारे घरों में भी किताब तो मौजूद है। तो यहाँ इस आयत में क्योंकि ऊतुल किताब को इस माना में लें तो बहुत अच्छा मीनिंग इसका बैठता है कि मौरूसी यहूद नसारा जिनको किताब दी गई थी। लेकिन मैंने फिर वही बात की कि यहाँ पे वो अदरवाइज ये दोनों ही मीनिंग में इस्तेमाल हो जाता है, एक मीनिंग में सॉरी इस्तेमाल हो जाता है। अच्छा, तो मुसलमानों, तो अल्लाह कहता है तुम उन जैसे ना हो जाना जैसे यहूदो नसारा हो गए थे। तो क्या ऐसा नहीं है आज? आज हमारे यहाँ कुरान का इस्तेमाल कहाँ नजर आता है? जनाजों में बख्शिश के लिए, बेटियों की रुखसती के टाइम, कस्में खाने के लिए, शादी की रसूमात, कोई भी किसी भी फंक्शन की ओपनिंग, हाफिज बनने के लिए, फाल निकालने के लिए, बच्चों के नाम रखने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि आज हमारे साथ भी ऐसे ही हो गया ना? आगे अल्लाह ताला कहते हैं फतौला अलैहिमुल अमद, तो उनके ऊपर तो मुद्दत गुजर गई, फकसत कुलूबुहुम, तो उनके दिल सख्त हो गए। तो इसका एक मतलब तो ये है कि इन पर पैगंबर आते हुए, जैसे ऊपर बात हो चुकी है कि एक मुद्दत गुजर चुकी थी, वक्त गुजरने के साथ साथ इनके दीन में मुख्तलिफ तरह के कल्चरल इन्फ्लुएंसेस, इसको हम तमद्दुनी असरात कहते हैं, वो भी शामिल हो गए थे। ये आप बात आपने याद रखनी है, कल्चरल इन्फ्लुएंस, ये इसके साथ हम भी रिलेट करेंगे। जैसे कि जो नसरानी है ना, उनके अंदर यूनानी तहजीब शामिल हो गई थी, उसी से मुतासिर होकर इन्होंने तीन खुदाओं का तस्वुर निकाल दिया था। इसको तस्लीस का अकीदा कहते हैं, जिसमें ये खुदाई में अल्लाह को शामिल करते थे, हजरत ईसा इब्न मरियम को शामिल करते थे, और जिब्रील अलैहिस्सलाम को शामिल करते थे। तो ये उसी यूनानी इन्फ्लुएंस की वजह से था। यानी दीन बदलता गया और उसकी जगह कल्चर ने लेनी शुरू कर दी, दोनों मिक्स ही हो गए। अब हम हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं और फिर अपना हाल भी चेक करते हैं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे इस दुनिया में, तो इस्लाम एक खास शक्ल में था। फिर जब वो रुखसत हो गए और फिर उसके बाद 22-23 साल भी गुजरे, तो ये खुलफाए राशिदीन का ज़माना था। तो दीन जो है ना एक मुकम्मल सिविलाइजेशन बन चुका था, उसमें हुकूमतें मौजूद थी, हुकूमतों के मुख्तलिफ शोबे थे, हर सूबे का गवर्नर हुआ करता था, अदालती निज़ाम कायम हो चुका था, मदरसे थे, बैतुल माल वगैरह, ये सारे जो डिपार्टमेंट से ये मौजूद थे, काम कर रहे थे। लेकिन जब खिलाफत राशिदा का दौर खत्म हुआ तो डिक्लाइन आया और जो कि दौर मलूकियत आ चुका था। फिर कुछ टाइम उसके बाद थोड़ा सा यानी राइज भी मिला, लेकिन फिर उसके बाद डिक्लाइन आता चला गया, यहाँ तक कि वो जमाना भी आ गया कि ये इलाके कॉलोनाइज हो गए। कॉलोनाइज होने का क्या मतलब है
कि फिर ये अंग्रेज, फ्रांसीसी, पुर्तगाली आए और इन ममालिक के ऊपर उन्होंने कब्जा कर लिया और इनको अपनी कॉलोनीज बना दिया। हम भी कॉलोनी बने थे ना, हमारे ऊपर अंग्रेजों ने कब्जा किया था। और फिर वो वक्त भी आया, यानी वो वाला वक्त भी चला गया, और फिर अंग्रेज जो है वो अपने मुल्क को वापस लौट गए, लेकिन बस फिजिकली ही गए, और हमें एक हमेशा रहने वाली जहनी गुलामी का शिकार कर गए। तो क्या हुआ फिर? ये आहिस्ता आहिस्ता करके तस्बीह में खलल आया, और करते करते हमारी जिंदगियों के मकासद क्या रह गए? मटीरियलिज्म, माल जमा करना, पैसे की रेस। गोरे का कल्चर बेस्ट है, उसका लिबास ट्रेंड है, उसकी जुबान मॉडर्न है, उसका खाना हेल्दी है, उस जैसी चमड़ी का रंग खूबसूरती का मेयार है। कहाँ गई तस्बीह फिर? पाकिस्तान में देख लें, क्या हम इस्लाम के इन्फ्लुएंस में हैं? नहीं। दीन बदल चुका है, और उसकी जगह आप वो सब कुछ मिक्स हो चुका है। कल्चर कहाँ पे है, दीन कहाँ पे, कुछ पता नहीं चलता। और फिर मैंने आपको जो कहा था ना कि वो यूनानी तहजीब से मुतासर हुए थे, उनकी तहजीब के असर इनके ऊपर आ गए थे, कल्चरल इन्फ्लुएंस या किसी और सिविलाइजेशन का इन्फ्लुएंस, तो हमारे अंदर भी मौजूद है, हिंदुओं का। ये भी आप इसको इसकी मिसालें देने की जरूरत नहीं है। चीजें जो हैं वो हमारे सामने मौजूद हैं, उसकी मरूदियत अलग है। तो क्या हम मौरूसी मुसलमान बनकर नहीं रह गए? हालांकि देखिए कि नमाज है, रोजा है, तरावी है, जुमे के इज्तिमात भी हो रहे हैं, ईदैन की नमाजें भी हैं, हज और उम्रा भी जारी है, हलाल हराम की पहचान है। मगर वो जो चीज थी ना कि अल्लाह के जिक्र से दिल का नरम हो जाना, कुरान समझकर अपने आप को ट्रांसफॉर्म करना, बदल देना, वो कहाँ है? आज हमारे दिल किस चीज के लिए धड़कते हैं? हमारे बस नाम मुस्लिम रह गए हैं। वरना कुरान के साथ जो हमने सलूक किया है, उसके ऊपर हफीज जलंधरी की बड़ी खूबसूरत एक नज्म है, मैं जल्दी से आपके साथ शेयर करूंगी वो। इसका नाम है कुरान की फरियाद। और वो लिखते हैं कि कुरान खुद ही अपनी फरियाद जैसे कि गोया पेश कर रहा है कि ताकों में सजाया जाता हूँ, आंखों से लगाया जाता हूँ, तावीज बनाया जाता हूँ, धो धो के पिलाया जाता हूँ, युजदान हरीरो रेशम के और फूल सितारे चांदी के, फिर इत्र की बारिश होती है, खुशबू में बसाया जाता हूँ। जिस तरह से तोता मैना को कुछ बोल सिखाए जाते हैं, इस तरह पढ़ाया जाता हूँ, इस तरह सिखाया जाता हूँ। जब कौलो कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, फिर मेरी जरूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ। दिल सोच से खाली रहते हैं, आंखें हैं कि नम होती ही नहीं, कहने को मैं एक एक जलसे में पढ़ पढ़ के सुनाया जाता हूँ। नेकी पर बदी का गलबा है, सच्चाई से बढ़कर धोखा है, एक बार हंसाया जाता हूँ, 100 बार रुलाया जाता हूँ। ये मुझसे अकीदत के दावे, कानून पे राजी गैरों के, यूं भी मुझे रुसवा करते हैं, ऐसे भी सताया जाता हूँ। किसी किस बज़्म में मुझको बार नहीं, किस उर्स में मेरी धूम नहीं, फिर भी मैं अकेला रहता हूँ, मुझसा कोई मजलूम नहीं। तो ये वो हमारी किताब है जिसके बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये वो अल्लाह का जिक्र है जिसके बारे में हमारे नबी ने कहा कि ये या तो तुम्हारे हक में हुज्जत पेश करेगी या तुम्हारे खिलाफ। तो फैसला आज आराम से हम कर सकते हैं ना। तो किताब मिल जाना ही हदायत नहीं होती, उस पर अमल हदायत होती है। और दूसरी बात, अब के हमने इसको एक इस लेवल पर दीन को लिया जो ऊपर डिस्कस हुआ। दूसरा लेवल क्या है कि मूसा अलैहि सलाम को किताब दी गई थी, तौरात। यहूद नसारा के पास वही किताब है ना जिनका अल्लाह ने जिक्र किया कि तुमसे पहले किताब दी गई थी, मूसा अलैहि सलाम को किताब दी गई। तो पूरी उम्मत को दी गई थी या सिर्फ उलमा को दी गई थी? पूरी उम्मत को दी गई थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किताब पूरी उम्मत को दी है या उलमा को दी है? सेम, पूरी उम्मत को दी है। लेकिन उम्मत ने नया ही नजरिया घर लिया कि कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, आलिम से रजू करें, खुद नहीं पढ़ना। ये भी हमारे यहाँ कहा जाता है, गुमराह हो जाओगे खुद पढ़ोगे। तो क्या हम भूल नहीं रहे कि ये वही कुरान है जो अरब के देहाती अनपढ़ बद्दू सुना करते थे, जिनका कोई एक्सपोजर नहीं था, वो तो गुमराह नहीं हुए। और जिक्र का मकसद यहां पे बताया गया ना कि दिलों की नरमी, तो ये उसी वक्त होगा जब हम कुरान से जुड़ेंगे। अब तो हम पे भी एक लंबा अरसा गुजर चुका है, जैसे यहूदों ने सारा के उस टाइम तक गुजर चुका था, अब तो मजीद और लंबा हो गया। अब देखिए हम पे भी बहुत लंबा, 1500 साल गुजर चुके हैं हम पे भी, और दिल भी सख्त हो चुके हैं। आज हम यहूदों नसारा को देख के क्या सोचते हैं कि उन्होंने अपनी किताब बदली, अपना दीन बदला, ये ऐसे लोग हैं। मगर हम खुद क्या कर रहे हैं? और उलमा ही की बात की जाए तो उलमा की भी कई अकसाम होती हैं। एक तो अल्लाह ताला उनसे राजी हो,
लोगों तक अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। जैसे उनका दिल कुरान से नरम हुआ, वो कोशिश करते हैं बाकी लोगों का भी हो, कोशिश करते हैं उसके लिए। मगर एक टाइप ऐसी भी है, अल्लाह ताला करम करे अपना उनके ऊपर भी, कि बस वो सिर्फ अपनी फैन फॉलोइंग में दिलचस्पी रखते हैं, इनको अपने मुरीदों की तादाद बढ़ाने का ऑब्सेशन है, अपनी गद्दियां बचाने की फिक्र है। वो कुरान को आम नहीं करते कि हर शख्स को खुद दीन की समझ होगी तो फिर उनको कौन पूछेगा। और यही हाल था यहूदियों के रैबाइस का। तो ऐसी सिचुएशन देखकर फिर क्या होता है कि जब एक सोसाइटी के अंदर यानी जो सोसाइटी जो नस्लों से खराबी हो रही हो, तो इंसान समझता है कि अब कुछ नहीं हो सकता, ये एक इररिपेयरेबल डैमेज है जो हो चुका है। अब वो हमारे यहाँ क्या कहते हैं, अब सिर्फ इमाम मेहदी ही आएंगी तो जो जो बचा सकते हैं हमें। तो क्या ऐसे काम चलेगा? और इकबाल का वो शेर है ना, उसका एक मिसरा सुनाती हूँ आपको, कि कहते हैं हाथ पे हाथ धरे मुंतजर फरदा, खुद कोई काम नहीं कर सकते। तो हल तो कुरान ही है इसका। आगे अल्लाह ताला कहते हैं वह कसीरुम मिनहुम फासिकून, और इनमें से अक्सर फासिक हैं। अरबी में दो अल्फाज हैं, फासिद और फासिक, और ये खाने के लिए आते हैं। अगर एक सेब जो बाहर से बिल्कुल ठीक है, आपने तजुर्बा किया होगा इस चीज का, बाहर से बिल्कुल ठीक है लेकिन काटा तो मालूम हुआ अंदर से खराब है, तो ये है फासिद, के फसाद फैल चुका है उसके अंदर। और अगर ये सेब बाहर से भी खराब है और नजर भी आ रहा है कि खराब हो गया है, तो अब ये फासिक वाली स्टेज पर है। पहले फसाद दिल के अंदर से शुरू होता है, और दिल जिस्म के चूंकि अंदर होता है ना, यानी खराबी बातिन में होती है, लेकिन जब कुछ वक्त गुजर जाता है तो फिर वो बाहर बाहर आ जाती है और अमल में नजर आने लग पड़ती है। और जब किसी का दिल आजिज नहीं होता तो वो फासिद हो जाता है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अगर बर वक्त इलाज ना किया जाए तो हर तरह की बुराई करने लग पड़ता है, फिर खुशू चला जाता है और इंसान अल्लाह ताला से दूर होता चला जाता है। लेकिन अल्लाह को इस बारे में मालूम होता है, क्यों? क्योंकि वो तो बसीर है। और क्या, वह हुआ माँ को मई नमा कुन तुम, वो तो तुम्हारे साथ होता है तुम जहां कहीं पे भी होते हो। तो अगर हम कंक्लूजन की तरफ जाएं इस आयत के, तो ये आयत क्या कह रही है कि ईमान लाने के बाद दिलों को झुकने में इतनी देर क्यों लग रही है? इसलिए कि जिंदगी महदूद है और दिल की नरमी की जो खिड़की है वो हमेशा नहीं खुली रहती। और ये आयत हमें, चले मुनाफिक नहीं कह रही, हम नहीं कहते अपने आप अपने लिए नरम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो गाफिल तो जरूर कह रही है ना फिर। और गफलत का सबसे खतरनाक पहलू यह है कि इंसान समझता है अभी बहुत वक्त है, कर लूंगा, हो जाएगा। जबकि असल सवाल क्या है? अल्लाह क्या कहता है कि अभी तक वो वक्त नहीं आया। कितना वक्त है तुम्हारे पास, क्या पता है इस बात का? और, और फिर ये कि कयामत वाले दिन हमसे ये पूछा जाएगा कि जब हक आ गया था तुम्हारे सामने तो तुम्हारा दिल क्यों नहीं झुका? तो आज ये आयत हमें मौका दे रही है। और अगर ये आयत पढ़ के मेरे दिल में हल्की सी भी बेचैनी महसूस हो गई है ना, तो इस आयत का मकसद पूरा हो गया है काफी हद तक, क्योंकि अल्लाह ताला दिलों को झंझोड़ कर जगाता है। तो इस दुआ के साथ इख्तिताम करते हैं कि या अल्लाह हमारे दिलों को सख्त ना करना जबकि तेरा जिक्र हम तक पहुंच चुका है, और वक्त गुजर जाने से पहले हमें खुशू अता फरमा, और हमें उन लोगों में शामिल कर दे जो हक आने पर झुक जाया करते हैं। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी अगली आयत के साथ। अल्लाह ताला हमसे कबूल करे और हमें अमल की बेहतरीन तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।